गुज़िश्ता किस्त का खुलासा। वो चीखी और जुगनू को कुशन दे मारा, जिसे इसने बासानी कैच कर लिया। फिर इसने दूसरा कुशन फेंका। इस बार भी वो नाकाम रही तो उठकर उसको मारने दौड़ी, और इससे पहले कि वो कोई कार्रवाई करती, जुगनू ने इसके हाथों को पकड़ते हुए बाहों में दबोच लिया और गुस्ताखी पर गुस्ताखी करता चला गया। वो चीखती चिल्लाती रही, मगर वो जुगनू ही क्या जो इसकी बात सुन लेता। किस्त नंबर 21। शाम को फ्रेश होकर तैयार हो गई। इसने बिली और फिरोजी इम्तिजाज का सूट पहना हुआ था। इसकी गुलाबी रंगत खुली पड़ रही थी कि जुगनू बेसाख्ता इस पर प्यार आ गया, लेकिन इसने खुद पर जब्त किया। जुगनू ने बहुत मद्दम मगर मोहब्बत से भरपूर लहजे में कहा, जानिया ज़रा बाहर तो आओ। खैरियत? हाँ, आओ तो सही। वो इसके साथ बाहर निकली तो घर के सामने की खूबसूरत कार खड़ी थी, नई लश्कारे मारती हुई कार। कैसी है? जुगनू ने पूछा। अच्छी है। किसकी है? आपकी गाड़ी को क्या हुआ है? जुगनू ने दरवाज़ा खोलते हुए इसे बैठने के लिए कहा। चलो घूमने चलते हैं। जानिया के बैठने के बाद इसने दरवाज़ा बंद किया और खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गया। गाड़ी स्टार्ट की, रोड का एक चक्कर लगाया और चाबी जानिया के हथेली पर रख दी और निहायत प्यार और एहसान से बोला, ये तुम्हारी है। मेरी? हाँ, तुम तन्हाई से घबरा जाती थी ना। चलो कहाँ लेकर चल रही हो? आपके साथ मैं ड्राइव नहीं कर सकूँगी, जानिया ने कहा। जुगनू हंसकर बोला, चलो कहीं चलें। जुगनू, इतना प्यार करते हो मुझसे? तुम्हारी सोचों से भी कहीं ज़्यादा। जुगनू जुगनू जी जाने जुगनू, मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ। कभी मेरी ज़िंदगी में अंधेरा मत होने देना। तुम हमेशा ऐसे मौक़ों पर खौफज़दा क्यों हो जाती हो? नहीं मालूम, मगर मेरी छठी हिस्स मुझे किसी अनहोनी का एहसास दिलाने लगती है। तुम अपने सोचों को मुस्बत रखा करो और ज़हन से हर फिजूल ख्याल निकाल दो। अब तो हम एक हो चुके हैं, कौन जुदा कर सकता है हमें? खुदा ना करे ऐसा हो, फिर कभी अब ज़ुबान पे जुदाई के लफ्ज़ मत लाना। जानिया ने इसके लबों पर हाथ रख दिया। जुगनू ने गाड़ी का शीशा नीचे किया तो ठंडी या हवा का नरम झोंका होले से जानिया के रुखसार को चूमता हुआ गुजर गया। घने दरख्त आसमान की तरफ मुंह उठाए खड़े थे। जुगनू बेमकसद गाड़ी सड़क पर दौड़ाता रहा। फिर ज़रा कम रश की जगह गाड़ी रोक दी और जानिया से कहा, लो अब तुम चिल्लाओ, मुझे डर लगता है। जानिया ने कहा, डरने की कोई बात नहीं है, सीधे देखो और पहली लाइन की दाहिनी तरफ ही रहो। इब्तदा में जानिया को महसूस हुआ कोया हर गाड़ी और ट्रक इसी से टकराने के लिए भागा चला आ रहा है, लेकिन जब बीच में काफ़ी फासला रखते हुए भी वो सिरे से निकल जाती तो तमानियत का एहसास होता। जब वो घर पहुंचे तो जानिया एकदम बहुत थक गई थी, लेकिन दिल एक खुशी के एहसास से सरशार था। 8-10 मील गाड़ी चला लेने का एहसास खुद एतमादी से हासिल किया था। अगर जुगनू साथ में ना होता तो शायद वो ड्राइव ना कर पाती, मगर आज की इस प्रैक्टिस से खुद एतमादी बहाल हो गई थी। अब जुगनू को भरोसा हो गया था, अब वो इसके मुताज नहीं रहेगी। अपनी मर्जी से कहीं भी ड्राइव करके आ जा सकती थी। जुगनू बहुत खुश था। आज वो सब इसके घर आई थी और गाड़ी देखकर उन्होंने तंज और हसरत के मिले जुले एहसास से कहा था, भाई अपनी अपनी किस्मत है। कुछ लोग बीवियों को पाँव की जूती या घर में कैद करके रखते हैं, और कुछ लोग जुगनू जैसे होते हैं जो बीवी को हाथ का छाला बना कर रखते हैं। मैंने तुम्हें कहा था ना कि जुगनू बहुत अच्छा है, और तुम वाकई ही बहुत खुशकिस्मत हो कि तुम्हें इस जैसा मोहब्बत करने वाला शौहर मिला है। जानिया, वो सचमुच तुम्हारा दीवाना है, बहुत चाहता है तुम्हें। यू आर वेरी लकी। काश हर लड़के को जुगनू जैसा शौहर नसीब हो, और जानिया जैसी लड़की भी तो जुगनू जैसे शख्स को मिलना ज़रूरी है, और अच्छाई में जानिया भी इससे कुछ कम नहीं है। जानिया भी भूल भी नहीं पाई थी कि रिदा ने जवाब दिया, लेकिन ये फैसला कौन करेगा कि इन दोनों में बहुत ज़्यादा अच्छा कौन है? शाहना ने नया किस्सा निकाल लिया, ये फैसला वक्त करेगा। फारिया ने कहा, नहीं, मैं नहीं, जुगनू बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा। मैं तो इनको देखकर अच्छा बनने की कोशिश कर रही हूँ। जानिया के शरीर लहजे से मोहब्बत का रस टपक रहा था और आंखों की चमक में मोहब्बत का ठाटे मारता हुआ समंदर इन सबको चौंका गया। ये तो तुम्हारी मोहब्बत है, वरना हर इंसान में कोई ना कोई खामी होती है, रिश्ता नहीं होता वो। फारिया के अल्फाज जानिया को सुलगा गए थे। वो जुगनू के लिए किसी की ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी गलत नहीं सुन सकती थी। इसने कभी किसी को इतनी अहमियत नहीं दी थी कि कोई जुगनू की कमी खामी को डिस्कस करे और इसे बुरा कहे।
اس نے لہجے کو نارمل رکھتے ہوئے شدتوں سے چور لہجے میں کہا تو وہاں موجود خواتین کے چہرے لٹک گئے تھے۔ جگنو فرشتے کا دوسرا روپ ہے، اس سے زیادہ اس نے کچھ نہیں کہا۔ اتنا تو ٹوک جواب سن کر کچھ دیر کے لیے سب خاموش ہو گئی تھی۔ جانیہ کا انداز ایسا تھا مزید ایک لفظ نہ بولنے جگنو کے خلاف کوئی سا مذاق کر رہے تھے۔ شاہانہ نے فوراً بات کو سنبھالتے ہوئے کہا، جانیہ تمہارے پاس تو گاڑی آ گئی ہے تو کسی روز شاپنگ کے لیے لے چلو مجھے۔ شازیہ نے موقع سے فائدہ اٹھایا۔ اس کی بڑی خواہش تھی ان کے پاس بھی گاڑی ہو، مگر ان کے حالات ایسے نہیں تھے کہ گاڑی خرید سکتے۔ لیکن جانیہ کی گاڑی کو اس نے اپنا ہی سمجھا تھا۔ اب میں بھی جانیہ سے لفٹ لیا کروں گی۔ گاڑی تو ہے ہی اچھی، مگر جانیہ سے کہیں زیادہ اچھی ہے۔ ردا کی بات پر جانیہ ہنس دی اور بولی، مکھن مت لگاؤ مجھے، یہ کام جگنو بہت بہتر طور پر کر لیتا ہے، ہمیں کوئی شوق نہیں۔ شازیہ کے الفاظ جانیہ کے بدن میں آگ لگا گئے تھے۔ وہ اس کے لیے خاموش رہ گئی۔ وہ اس کے گھر آئی ہوئی تھی، نہ ہی وہ اتنی منہ پھٹ تھی، ورنہ ایسی سناتی کہ وہ سنبھل نہیں پاتی۔ لے چلوں گی کسی روز، چکنی چپڑی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پہلے جگنو سے اجازت لوں گی پھر۔ ہاں، شوہر کی اجازت ضروری ہے، پھر ہی کرنا چاہیے کوئی کام۔ اچھی بیوی کی یہی عادت تو شوہر کو اپنا دیوانہ رکھتی ہے۔ شاہانہ نے واقعی دل سے جانیہ کی بات کو سراہا تھا اور اس بات کا اعتراف بھی کیا کہ وہ اسد کی اجازت کی پابند نہیں۔ اسی بات پر ان دونوں کا جھگڑا رہتا ہے۔ شاید تم دونوں میں انڈرسٹینڈنگ بہت زیادہ ہے اور وہ تم میں خود اعتمادی پیدا کر رہا ہے، یہاں کے ماحول میں ڈال رہا ہے۔ سیما نے بھی گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے کہا، چلو آج ہمیں راز کی بات بتا ہی دو، تم دونوں میں اتنی محبت کیوں اور کیسے ہے؟ تم دونوں میں آج تک لڑائی کیوں نہیں ہوئی؟ شازیہ نے سب کے دل کی بات کہی تو سب نے تشکر بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ ایسا کچھ خاص نہیں ہے، بس ہمیں ایک دوسرے پر اعتماد ہے۔ جگنو میری بات مانتے ہیں اور میں ان کی خیال رکھتے ہیں ایک دوسرے کا۔ لڑائی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اگر کسی بات پر موڈ خراب ہو جائے تو فوراً ان کو منا لیتی ہوں اور وہ بھی نخرے نہیں دکھاتے، احساس ہونے پر فوراً سوری کر لیتے ہیں، پھر محبت تو بڑھے گی نا۔ جانیہ کیا کروں، جگنو سے چمکنے لگے۔ پہلے کون کرتا ہے منانے میں؟ فاریہ نے دلچسپی سے پوچھا۔ دونوں ہی۔ زیادہ کون مناتا ہے؟ اس نے دوسرا سوال داغا۔ کبھی اتنی بڑی ناراضگی ہوئی نہیں ہم دونوں کے بیچ کہ نوبت یہاں تک پہنچے۔ چند لمحوں سے زیادہ خفا نہیں رہتے ہم۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم بہت زیادہ خیال رکھتی ہو جگنو کا۔ شاہانہ نے بھویں چکاتے ہوئے جانیہ کے چہرے کا غور سے جائزہ لیا، لیکن اسے جانیہ کے چہرے پر سکون ہی سکون نظر آیا۔ اس کے لبوں پر بڑی پیاری دلفریب مسکراہٹ رقص کرتی تھی اور ایک آنکھوں کی چمک نے اس کے وجود کو اپنے ساتھ میں لے لیا۔ اس نے شیریں لہجے میں کہا، نہیں، جگنو زیادہ خیال رکھتا ہے میرا۔ تو خواتین، یہ بات ثابت ہو گئی کہ جانیہ کو جگنو سے کوئی شکایت نہیں اور اس کے کہنے کے مطابق جگنو اس کا کانچ کی گڑیا کی طرح خیال رکھتا ہے، جبکہ جگنو کا کہنا ہے جانیہ بے انتہا چاہتی ہے اسے اور جانیہ کہتی ہے جگنو آخری حدوں تو جاتا ہے۔ ہم یہ فیصلہ نہیں کر پائے دونوں میں فوقیت کس کو ہے، لیکن یہ طے پایا کہ دونوں ہی دیوانے ہیں ایک دوسرے کے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تم دونوں کو نظر بد سے بچائے اور ہمیشہ یوں ہی خوش و خرم رکھے، آمین۔ رینا نے دل سے ان دونوں کے لیے دعا کی تو سب نے اس پر آمین کہا۔ جانیہ نے آمین کہہ کر چہرے پر ہاتھ پھیرے اور جگنو کی تصویر کو دیکھ کر پیار سے دھیرے سے مسکرا دی۔ حقیقت یہ ہے کہ گھر کے سامنے گاڑی دیکھ کر جانیہ کا دل ایک اندرونی انبساط اور اطمینان محسوس کرتا تھا۔ جگنو نے اسے کہا تھا، جانیہ اب تم ہر پل میری منتظر نہیں رہو گی، جب جہاں چاہو جا سکتی ہو۔ جانیہ نے جواب دیا تو وہ کھلکھلا دیا، لیکن یہ دل کی کم بخت آپ کے بغیر کہیں جانے کو مانتا نہیں ہے، آپ ہی کا منتظر رہتا ہے، تم بھی نہ بس پاگل ہی ہو۔ وہ خود ہی کچھ سوچتے ہوئے مسکرائی جا رہی تھی، لیکن ردا کی آواز اسے خیالوں کی دنیا سے کھینچ لائی۔ خاک ہو گئی ہو جانیہ جی؟ کہیں نہیں، یوں ہی بس، وہ سر جھٹکتے ہوئے بولی۔ ارے میری جگنو، گھر پر تو ادھر آؤ، جانیہ تم سے دوری برداشت نہیں کر پاتی۔ ردا نے جگنو کو پکارا۔ وہ گھر پر نہیں ہے، بس آتے ہی ہوں گے۔ تمہیں کیسے معلوم؟ شاہانہ نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ دھڑکنیں جگنو کے آنے کا پیغام دے رہی ہیں، بس اگلے چند منٹوں میں وہ یہاں ہوں گے۔ ابھی وہ اپنی بات پوری بھی نہیں کر پائی تھی کہ جگنو اندرونی دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اسے دیکھتے ہی سب کے لبوں سے کورس کی آواز میں نکلا، اسے کہتے ہیں محبت۔ دل کے رشتے الگ ہی ہوتے ہیں، جن پر دو محبت کرنے والے سفر کرتے ہیں، مگر جن کے دل میں محبت سے بھرے ہوں اور ایک دوسرے پر اندھا اعتماد کرتے ہوں، وہ ایک دوسرے کی انگلی تھامے یقین کا سفر طے کرتے رہتے ہیں۔
کبھی ان کا راستہ الگ نہیں ہوتا۔ جانیہ نے ردا کو ہوئی نہیں سب کو بہت اچھی بات بتائی تھی۔ شاہناز چھوٹی سی عمر کی لڑکی کی باتیں سن کر حیران ہو گئی تھی۔ آج تک یہ باتیں اسے کیوں نہیں سمجھ آئی تھیں، ورنہ اس کا گھر بھی ایک جنت ہوگا۔ اس میں اس کا اپنا قصور تھا جس کا شدت سے احساس ہوا تھا اس کو، اور یہ بات آج جانیہ نے سمجھائی تھی، ورنہ وہ ایک راستے پر دو اجنبی مسافروں کی طرح سفر کرتے رہے تھے۔ وہ رسد لڑتے جھگڑتے ہی رہتے تھے اور آج کل تو ان کا گھر جھگڑوں کا میدان بنا ہوا تھا۔ وہ سطح پر شک کرتی تھی اور رسد شاہانہ پر، اور گھر کے ڈھیروں مسئلے مسائل تھے۔ ٹائم نہیں تھا ایک دوسرے کے لیے ان کے پاس، لیکن یہ سب باتیں آج جانیہ نے جیسے ان کے دل و دماغ میں بھر دی تھی۔ جانیہ کے الفاظ توڑے کی طرح شاہانہ کے ذہن پر برس رہے تھے۔ وہ اٹھی اور جانیہ کی طرف بڑھنے لگی۔ آج کوئی خاص میٹنگ ہو رہی ہے کیا؟ سلام دعا کے بعد اس نے پوچھا۔ یوں ہی سمجھ لو، جانیہ کو گاڑی کی مبارکباد دینے آئے تھے۔ کیا جانیہ نے تم سے اجازت لی تھی ہمیں انوائٹ کرنے کی؟ یہ شازیہ تھی جس نے جگنو کو دیکھ کر طنز کیا تھا۔ ایک دور میں وہ جگنو کی دیوانی تھی، مگر جگنو اس کے ہاتھ نہیں آیا تھا۔ جانیہ کبھی کام نہیں کرتی جس میں میری اجازت شامل نہ ہو، اور مجھ سے زیادہ بہتر جانتی ہے۔ جو بھی کرتی ہے صحیح کرتی ہے۔ ضروری نہیں ہر کام مجھ سے پوچھ کر ہی کرے۔ اسے اپنی حدود کا اچھی طرح اندازہ ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں۔ کتنا اعتماد کرتے ہو تم دونوں ایک دوسرے پر؟ شاہانہ نے سلگتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اسے اندھا اعتماد کہتے ہیں۔ فاریہ نے حصہ لیا۔ کبھی کبھی اندھے کی بھی بنائی لوٹ آتی ہے۔ شازیہ کا لہجہ بظاہر نارمل تھا، مگر اس نے بہت تلخ الفاظ ادا کیے تھے۔ پلیز چینج دس ٹاپک، جگنو نے سخت مگر مضبوط لہجے میں کہا۔ یو آر لکی جانیہ، تمہیں قدرت کا انمول تحفہ ملا ہے جگنو کی صورت میں۔ ردا کے کہنے پر جانیہ کے گال پرتیں حیا سے سرخ ہو گئے۔ جانیہ میز پر بکھرے برتن سمیٹنے لگی جن سے ان کی تمازاں کی تھی۔ یوں ہی بکھرے ہوئے رکھے رہے، باتوں کا سلسلہ چھڑا کے اٹھا ہی نہیں پائی۔ جانیہ تمہیں بہت مصروف رکھتی ہے۔ سیما نے جگنو کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیا جو نارمل ہی رہا۔ ہاں، اتنا بڑا گھر ہے، مصروف رہتی ہے، دیکھ بھال میں لگی رہتی ہے۔ اس نے سیما کا جواب دیا۔ تمہیں ایسی ہی لڑکی چاہیے تھی نا؟ شازیہ نے انگوٹھی کے انداز میں پوچھا۔ ہاں، مجھے ڈیکوریشن پیس نہیں چاہیے تھا۔ میں چاہتا تھا سادہ مخلص پیار کرنے والی بیوی ہو جس کی رفاقت مجھے سکون اطمینان بخشے۔ یعنی تمہارے خیال میں ماڈرن لڑکیاں مخلص رفیقہ حیات نہیں ہوتی؟ شازیہ نے کہا۔ جی، میرا خیال ہے ماڈرن اور ملازمت پیشہ خواتین کے پاس اپنے شوہر سے برابری کرنے کے بعد مزید وقت کہاں بچتا ہے؟ جگنو کا جواب تھا۔ میں یہ بات نہیں مانتی، ردا نے تیزی سے کہا۔ سبھی کو اپنی مرضی کے مطابق جینے کا حق ہے، اپنے نظریات کے ساتھ، ہے کہ نہیں؟ جگنو دھیرے سے بولا۔ ردا جگنو کا دھیما لیکن سخت لہجہ بھانپ کر یک لک چپ ہو گئی۔ کچھ دیر جگنو کو گھورتی رہی، پھر رخ موڑ کر خاموشی سے دوسری طرف دیکھنے لگی۔ شاہانہ جو جانیہ کو شاباش دینے آ رہی تھی، جگنو کو باتیں سن کر وہیں کھڑی ہو گئی۔ اب ان کی بات ہر طرف بڑھی تھی اور جانیہ کا ہاتھ پکڑ کر جگنو قریب لے آئی اور اس کے ساتھ کھڑا کر کے بولی۔ آج اس محفل میں ایک بات جو ثابت ہو گئی ہے کہ ان دونوں میں صرف محبت ہی نہیں بلکہ عشق بھی ہے۔ اتنا ٹوٹ کر چاہتے ہیں ایک دوسرے کو کہ کوئی برائی یا خامی نظر ہی نہیں آتی، اور ان کی کامیاب زندگی کا راز بھی یہی ہے۔ میں ہی نہیں، جگنو کی بات سے تم سب لوگ اتفاق کرو گے کہ ملازمت پیشہ بیوی اور ہاؤس وائف میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ جس طرح سے ایک ہاؤس وائف اپنے شوہر کا خیال رکھ سکتی ہے، ملازمت پیشہ بیوی نہیں۔ اور میں اپنی مثال دیتی ہوں کہ آج ان دونوں نے میری آنکھیں کھول دی ہیں۔ میں جانیہ کے ساتھ مند ہوں کہ میں اپنے ذہن میں اسد کو کھو رہی تھی، لیکن ابھی اتنی دیر نہیں ہوئی کہ سنبھل نہ سکے۔ میں ان دونوں کی طرح اپنے گھر کو جنت بناؤں گی، خوشگوار زندگی گزاروں گی۔ آپ سب سے ایک گزارش ہے، اگر ہو سکے تو اس کپل سے کچھ سیکھنے کی کوشش کرو، اپنا احتساب کرو اور اپنے گھروں کو بچانے کی تدبیر، کیونکہ ایک بار دلوں میں بال آ جائے یا گھر ٹوٹ جائے تو پھر وہ جڑا نہیں کرتے۔ بس اتنا ہی کہنا ہے۔ ہر انسان کو اپنا برا بھلا خود سوچنا چاہیے۔ ایک بار پھر جانیہ کا شکریہ کہ بھٹکے سے بچا لیا مجھے، اس نے جانیہ کو گلے سے لگاتے ہوئے کہا۔ ساتھ کھڑے جگنو کا سر فخر سے تن گیا۔ جانیہ کا انتخاب کرنے میں واقعی اس نے غلطی نہیں کی تھی۔ جانیہ کرسٹل کی گڑیا جس کا بٹن جگنو کے ہاتھ میں ہے، بٹن دبتے ہی وہ ایک مدار میں گھومنے لگتی ہے۔ اس کا یہ مدار صرف اور صرف جگنو ہے۔ ردا نے دل سے یہ بات کہی اور سب کو اس کی بات پسند آئی۔ پھر وہ اپنے گھروں کو چل دی۔ ان کی محبت واقعی قصے کہانیوں جیسی تھی، روایتی قسم کی، لیلا مجنوں کی سی محبت۔ اسی بندھن کے تحت ہی تو جگنو نے جانیہ کے ساتھ کی خواہش کی تھی۔
जुगनू की ज़िंदगी में शामिल होने के बाद जैसे इसके पर काट दिए गए थे। इसका ठिकाना, इसका आशियाना जुगनू का हिसार है। इसके रास्ते जुगनू से शुरू होकर जुगनू पर ही ख़त्म होते थे। इसकी मंजिल जुगनू था, सिर्फ जुगनू। जुगनू ने इसको पाकिस्तान जाने की खुशखबरी सुना दी तो वो बच्चों की ऐसी खुशी से इससे लिपट गई, वो भी इसे खुद लिपटाए प्यार करता रहा। यही तो इसकी छोटी छोटी सी खुशियाँ थी जिनका वो बहुत ख्याल रखता था। इसका मदार भी जानिया की मोहब्बत थी, वो भी इसके गिर्द घूमते रहना पसंद करता था। जानिया के सिर्फ अपनी जानिया के सार के गिर्द। इस शर्त पे खेलूंगी पिया प्यार की बाजी, जीतूं तो तुझे पाऊं, हारूं तो पिया तेरी। हर लम्हा ख्याल तेरा रखूंगी सिर्फ इतना, बैठ जाऊं तो भी तेरी, उठ जाऊं तो भी तेरी। कुछ कर लूंगी हाल अपना ऐसा हमसफर, आँख लगे भी तो तेरी, आँख खुले तो भी तेरी। तेरी हर आदत पे पालूंगी ताबीर ऐसी, हंस जाऊं तो फिर तेरी, रूठ जाऊं तो भी तेरी। मैं साथ दूं तेरा कुछ ऐसे जाने जहाँ, जिंदा रहूं तो भी तेरी, मर जाऊं तो भी तेरी। इसने जुगनू के सीने पर सर रख दिया और जुगनू ने इसको अपनी बाहों के हिसार में कैद कर लिया था। जानिया को इसकी बाहों के मजबूत हिसार में आकर सुकून ही सुकून मुयस्सर था। मुतमईन होकर इसने पलकें मूंद ली। ये तुम सब क्या कर रहे हो? कुछ हमें भी तो बताओ। यास्मीन बेगम ने दबी दबी जुबान में एहतशाम से पूछा। ये अब आप लोगों ने मेरे खिलाफ महाज क्यों कायम कर लिया है? घर का हर फर्द मुझे चोर बेईमान साबित करने में लगा हुआ है। साफ भी नहीं कहते कि मैं बेईमान हूँ, गद्दार हूँ। सबके दिलों पर एक बोझ बन गया है मेरे लिए। ठीक है, मैं निकल जाता हूँ ऑफिस से, आप लोग खुश हो जाएं, यही चाहते हैं ना? इसकी दबी दबी चीखें धाड़ की सूरत में कमरे में गूंज रही थी। यास्मीन इसे गुस्से से देख रही थी। बात इतनी बुरी नहीं थी जितनी एहतशाम को बुरी लगी थी। यास्मीन ने इसे समझाने की कोशिश की। अगर कुछ पूछा जाता है तो इसका ये मतलब नहीं कि तुम चीखने चिल्लाने लगो। बजाय इसके कि तुम समझदारी से सब खुल कर बता दो तो बहुत से मसाइल सुलझ जाएं। मैं अपने आप को मुजरिम समझने लगा हूँ, जैसे कहीं डाका डालकर भागा हूँ। पुलिस मेरे पीछे लगी है, जो एक एक लम्हे की तस्दीक की जाती है मुझसे। एहतशाम, ऐसी कोई बात नहीं है। तुम खामख्वाह परेशान हो रहे हो, तुम्हें महज गलतफहमी हो गई है। कोई ऐसा सोच भी नहीं सकता। तुम ऐसा रवैया जानबूझकर रख रहे हो ताकि कोई तुमसे कुछ पूछने की हिम्मत ना करे। बेटा, जब घर एक होता है तो इसके माशी मसाइल भी एक होते हैं और इसके हिस्सेदार भी सब एक होते हैं। घर एक इदारा होता है जिसे घर के तमाम मेंबर मिलकर चलाते हैं और सब लोग साथ बहैसियत इसमें हिस्सेदार होते हैं। इसी में इदारे या घर वालों की बेहतरी होती है। अगर इसमें कोई मसला पैदा हो जाए तो टोकना और समझना सबका फ़र्क है। इसमें गुस्सा करने या बुरा मानने की तो कोई बात नहीं थी। तुम सारे बहन भाई इस घर के मेंबर हो तो तुम सबको इसकी खुशहाली के लिए सोचना चाहिए। इससे पहले भी तुम्हें समझाया था कि तुम इस घर के बड़े सपूत हो। जो जिम्मेदारियां तुम्हारी हैं वो छोटों की नहीं बनती, मगर तुमने शायद मेरी बात पर कान नहीं धरे। और ये बात तुम्हें पहले भी बता चुकी हूँ कि जो गलत रास्तों पर पढ़कर गलत फैसले करते हैं वो हमेशा कसारे में रहते हैं। इंसान को हमेशा अपनी अक्ल और अपनी सलाहियतों पर भरोसा करना चाहिए। खुदा ऐसे लोगों की मदद करता है जो सबका ख्याल रखते हैं। कविता नाई में अपना मुहासबा तो करो बेटा कि ये सब क्या कर रहे हो, किसके कहने पर कर रहे हो। जो तुम्हें सब करने पर उकसा रहे हैं इसमें तुम्हारा इनका क्या मुफाद है? यास्मीन बेगम चुप होकर से देखने लगी। ऐसा कुछ भी नहीं है, बस आप सबको मुझसे शिकायत पैदा हो गई है कि मैं बिजनेस और घर अलग करना चाहता हूँ और माशी मसाइल पैदा करना चाहता हूँ। मुझे नहीं मालूम ये सब क्यों हो रहा है और कौन कर रहा है। ये तुम बताओगे बेटा, तुम ही बेहतर जानते हो। ठीक है मम्मा मम्मा जानी, 2-4 दिन में मालूम करके बताऊंगा। और भी वक्त ले सकते हो, सोच समझ कर जो कदम उठाओगे वो ज़्यादा बेहतर होगा। एहतशाम ने कोई जवाब नहीं दिया और कमरे से निकल गया। एहतशाम ने अलमास को सब कुछ बता दिया तो इसने एहतशाम को जज्बाती ब्लैकमेल किया। अगर हम अपना हिस्सा ले लेते हैं तो हम अलग अपनी दुनिया बसाएंगे, जिस तरह चाहें रहेंगे, खाएं पिएं, कोई हमारी आज़ादी में मुखिल ना हो। एहतशाम के दिल को भी अलमास की बात लगी थी। आज हम वो हैं, कल 3 भी होंगे और 4 भी। आबादी बढ़ेगी तो अखराजात भी होंगे। अपना घर होगा तो कोई रोक टोक नहीं होगी। एक हफ्ता सोच विचार के बाद एहतशाम खलील ने घर में एक धमाका कर दिया। इसने माँ से जायदाद में अपना हिस्सा मांग लिया। थोड़ी देर के लिए सब दंग से रह गए। बाप का सारा कारोबार एहतशाम के हाथ में था। जुगनू का बिजनेस अलहदा लंदन में था और हमजा अभी इस झंझट में पड़ रहा ही नहीं था।
माँ ने तो शाम की बात सुनी और सवालिया नज़रों से इसे देखने लगी। तब उन्होंने कहा, तुम जानते हो कि सारा पैसा बिजनेस में लगा हुआ है, एकदम इतना हिस्सा नहीं निकाला जा सकता, बिजनेस बैठ जाएगा। एक मामूली रकम नहीं, हाँ रफ्ता रफ्ता कुछ हो सकता है। इन्हें दचका तो लगा था, मगर वो कोई उलझी बात करके नया मसला खड़ा नहीं करना चाहती थी, इसलिए फौरी तौर पर लहजा ठंडा रखते हुए ऐसी बात पेश की कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। वह तो शाम से इसी बात की तवक्का कर रही थी। मैं ये सब नहीं जानता, मुझे बस मेरा हिस्सा चाहिए। इसकी बात सुनकर वो फौरन बोली, तो तुम बाप का बिजनेस संभाल रहे हो, अलहदगी की ज़रूरत क्यों पेश आ गई? नहीं, मैं जुगनू की तरह अलहदा काम करना चाहता हूँ और तजुर्बा मेरे पास पहले ही है। कब से कारोबार संभाल रहा हूँ, बिजनेस के साथ हर किस्म की हेर फेर से वाकिफ़ हूँ। क्या तुम ये कहना चाहते हो कि ये हेर फेर का बिजनेस है? इतनी मोहब्बत और हलाल की कमाई, यही तवक्का की जा सकती थी तुमसे। हकीकतन इन्हें तो शाम की बात से दुख पहुंचा था। जुगनू की तरह अलहदा कारोबार करना चाहते हो तो अपने बोते पर करो, इसने हमसे कुछ नहीं लिया, खुद किया है जो भी किया, और आज अपनी जगह अलग से पहचान बना ली है इसने। मैं कुछ नहीं जानता, मुझे सब अपना हिस्सा चाहिए। ऐसी बातें गुस्से से नहीं, ठंडे दिलो दिमाग से सोच समझ कर की जाती हैं। तुम तो हथेली पर सरसों जमाने की कोशिश कर रहे हो, जबकि ये मुमकिन नहीं। उन्होंने एहतशाम के शाने पर हाथ रख कर कहा। कबल इसके के बाद से बात निकलती यास्मीन इसका हाथ पकड़कर अंदर ले गईं और बोली, बेटा, वालिदैन से यूँ बात नहीं की जाती और ना ही हिसाब किताब लिया जाता है। अगर तुम यूँ करोगे तो बिजनेस को नुकसान पहुँचेगा। तुमने इससे पहले कभी बिजनेस का ख्याल जाहिर नहीं किया, यकदम ही कैसे ख्याल आ गया? तुम अलहदा से भी यही कारोबार करोगे तो फिर भी अपने बाबा का बिजनेस ही क्यों नहीं करते? अगर तुम अलहदगी इख्तियार कर लोगे तो इतना बड़ा कारोबार कौन संभालेगा? उन्होंने इतने प्यार से समझाया, लेकिन इसके ज़हन पर जो बात सवार थी वो कैसे निकलती। आप इस सिलसिले में बाबा से बात करें, इसने फैसला कुन लहजे में कहा और उठकर बाहर आ गया। वो ही चाहता था जो इसने फैसला किया था। बैठी हुई इसे देखती रह गई। क्या होने जा रहा था राजपूत हाउस में, वो अंदेशों में घिर गई थी।